अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो टेक्निकल ट्रेड सेंटर या ट्रेनिंग सेंटर होते हैं वो असल में क्या होते हैं, उनकी लीगल हैसियत क्या होती है और वो आप लोगों को किन किन चीज़ों में आपकी रहनुमाई कर सकते हैं, क्या क्या वो आपको बेनिफिट्स दे सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको ये सारा जो है टेक्निकल ट्रेड टेस्ट और ट्रेनिंग सेंटर से रिलेटेड मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपके जितने भी पाकिस्तान में मौजूद टेक्निकल ट्रेड सेंटर है उनके बारे में आपको मुकम्मल आगाही हो सके, ताकि आप फ्यूचर में किसी भी किस्म के नुकसान से बच सकें। तो वीडियो को स्टार्ट करें। जी, तो जो कि टेक्निकल ट्रेड टेस्ट सेंटर यानी कि ट्रेनिंग सेंटर जो होते हैं, ये एक ख़ास पर्पज़ के लिए डिज़ाइन किए गए हैं और जिनको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जिनको इजाज़त देती है कि वो पाकिस्तान के जो हमारे लोग हैं उनको तरबियत दे सकें किसी भी टेक्निकल कोर्स के लिए, या किसी भी जो प्रोफेशनल कोर्सेज़ होते हैं उनके ऊपर, या टेक्निकल फील्ड्स जो होती हैं उनके कोर्सेज़, या जो हमारे लेबर कैटेगरी से रिलेटेड प्रोफेशंस होती हैं उनसे रिलेटेड ये पाकिस्तानी लोगों को तरबियत दे सकें। ट्रेड सेंटर होते हैं, ये पाकिस्तान के तकरीबन हर शहर में मौजूद हैं और लोग इसीलिए इसको एक्सेस कर सकते हैं। अच्छा, ये जो ट्रेड सेंटर होते हैं इनके दो पर्पज़ इनके पास मौजूद होते हैं, यानी कि दो ऑप्शन इनके पास मौजूद होती हैं। एक तो ये लोग फैसिलिटेट करते हैं डायरेक्टली लोगों को स्किल्स सिखाने के लिए। उन स्किल्स में शामिल होती हैं, चंद एक रफली मैं आपको बता देता हूँ, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, मैकेनिक्स वगैरह, एसी टेक्नीशियन हो गए। ये सब टेक्निकल स्किल्स होती हैं जो लोग वो आपको सिखाते हैं, ताकि आप बजाय बैरून मुल्क में किसी लेबर कैटेगरी के वीज़े पे जाएं, आप एक प्रॉपरली उनके जो डिफरेंट कंट्रीज़ हैं उनके पैनल के में जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उनके पैनल की जो ट्रेनिंग्स होती हैं, वो आप डिफरेंट टेक्निकल ट्रेड सेंटर वगैरह से आप ईज़िली वहाँ से सीख सकते हैं। तो एक तो पहला मोटिव इनका ये होता है कि ये आपको स्किल्स सिखाएं जो कि बैरून मुल्क में आपके लिए वो फ़ायदा मंद हो, बजाय इसके कि आप लेबर कैटेगरी के ऊपर जाएं, आप कोई ना कोई स्किल सीख के उसके ऊपर जाएं। अच्छा, दूसरा इनका जो मोटिव होता है वो है ट्रेड टेस्ट सेंटर। ट्रेड टेस्ट सेंटर से मुराद ये होता है कि कोई भी रिक्रूटमेंट एजेंसी जो पाकिस्तान में मौजूद है वो चाहती है कि मैं फ़लाँ टेक्निकल जो ट्रेड टेस्ट सेंटर है वहाँ पे अपनी रिक्रूटमेंट की सिलेक्शन वहाँ पे कर सकूँ, क्योंकि हर जो रिक्रूटमेंट एजेंसी होती है उसके पास इतने रिसोर्सेज मौजूद नहीं होती। कुछ के पास मौजूद हैं भी, लेकिन कुछ के पास मौजूद नहीं भी होते कि वो उसको जो एक ट्रेड टेस्ट सेंटर के पास जो चीज़ें फैसिलिटीज़ अवेलेबल होती हैं सिलेक्शन करने के लिए, वो हर बंदा उसको बना सके। तो इसलिए जो कुछ रिक्रूटमेंट एजेंसीज होती हैं वो टेक्निकल ट्रेड टेस्ट सेंटर्स का रुख करती हैं, इसलिए करती हैं कि वहाँ पे एक इंटरव्यू की डेट सेलेक्ट की जाए और जितनी भी कैटेगरीज़ जो उनको रिक्वायर्ड हैं वहाँ पे उन लोगों को बुलाया जाए और उनके टेक्निकल ट्रेड टेस्ट सेंटर वालों के एसेट्स को यूज़ करते हुए वहाँ पे उनको चेक किया जा सके। मिसाल के तौर पे एक रिक्रूटमेंट एजेंसी है, उसको प्लम्बर की रिक्वायरमेंट्स है, लेकिन उसके पास अपने रिसोर्सेज तो नहीं है, ना उसके पास कोई अपने ऑफिस में प्लम्बर का सेटअप होगा, ना कोई ऐसे औजार होंगे जहाँ से वो उसको बंदे को चेक कर सकेगा, और ना ही रिक्रूटमेंट जो एजेंसीज होती हैं उनके पास कोई टेक्निकल ऐसा स्टाफ होता है जो कि उनको चेक कर सके। तो इसलिए फिर वो सिलेक्शन करते हैं किसी भी टेक्निकल ट्रेड सेंटर की। तो वहाँ पे चूँकि टेक्निकल ट्रेड सेंटर के पास तकरीबन हर ट्रेड को चेक करने की सलाहियत मौजूद होती है, उनके पास टेक्निकल स्टाफ मौजूद होते हैं, तो इसलिए जो रिक्रूटमेंट एजेंसीज होती है वो टेक्निकल ट्रेड सेंटर को सिलेक्ट करती हैं ताकि वो अपने जो कैटेगरीज़ हैं उनको वहाँ पे चेक कर सकें। अब जो मिसाल मैंने आपको दी प्लम्बर की, तो अगर वही सिलेक्शन उन्होंने करनी है तो अपने वो जितने भी जो इश्तिहार दिया होगा उन्होंने जिस भी कैटेगरी का, वो लोग उनको वहाँ पे बुलाएंगे और प्लम्बर का टेस्ट लेंगे। जो उनका टेक्निकल स्टाफ होगा जो ट्रेड सेंटर वाले, उसके थ्रू उनकी चेक करके उसकी मार्किंग वगैरह या जो भी उनका तरीक़ेकार होगा उसके मुताबिक उसको सिलेक्ट करेंगे। तो ये दो मोटिव होते हैं टेक्निकल ट्रेड सेंटर के। एक ये कि वो आपको ट्रेनिंग देते हैं मुख्तलिफ ट्रेड्स के ऊपर, और दूसरा ये कि वो रिक्रूटमेंट एजेंसी की हेल्प आउट करते हैं कि वो लोग अपने जो उन्होंने टेक्निकल स्टाफ सिलेक्ट करना है उनको वहाँ पे वो इंटरव्यू उनके कर सकें।
اس کے علاوہ ان کا میری نظر میں تو کوئی لائحہ عمل نہیں ہے ریکروٹمنٹ سے ریلیٹڈ. جو ضروری چیزیں آپ نے خیال رکھنے والی ہیں اس میں وہ یہ ہوتی ہے کہ ایک تو جو ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر والا ہے وہ لیگلی طور پہ آپ سے آپ کا پاسپورٹ یا آپ کے ڈاکومنٹ نہیں ریسیو کر سکتا, کیونکہ گورنمنٹ آف پاکستان اس چیز کی اجازت ان کو نہیں دیتی. ایک تو یہ, اگر آپ کسی کی سلیکشن یہ لوگ مطلب کوئی بھی اے بی سی ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر ہے اور اگر اس کے اوپر کسی بھی اے بی سی ریکروٹمنٹ ایجنسی نے انٹرویوز کیے ہیں تو اس کا جتنا بھی ڈیٹا کلیکٹ کرنے کا حق ہے وہ صرف جو ریکروٹمنٹ ایجنسی ہے اسی کو ہے. یہ لوگ جو ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر والے ہوتے ہیں یہ آپ کے نہ تو پاسپورٹ کلیکٹ کرنے کے مجاز ہیں نہ ہی آپ کے کوئی اور ڈاکومنٹس کلیکٹ کرنے کے مجاز ہیں, کیونکہ انہوں نے صرف فیسیلیٹیٹ کیا اس ریکروٹمنٹ ایجنسی کو کہ وہ اپنے جو پروفیشن جو انہوں نے سلیکٹ کرنے ہیں ان کی چیک کر سکیں ان کو. تو جتنی بھی ویزے سے ریلیٹڈ جو ڈیلنگ ہوتی ہے آپ کی, جو پیسوں کا لین دین ہوتا ہے وہ ہمیشہ آپ کا اس ایجنسی کے ساتھ ہی ہونا چاہیے, کیونکہ لیگلی طور پہ وہ ایجنسی ہی اس چیز کی لائبل ہے کہ وہ آپ کی ریکروٹمنٹ میں بھی آپ کی مدد کرے اور جو ٹریول ارینجمنٹ کے حوالے سے ہے وہ بھی, اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کا ویزے سے ریلیٹڈ پروسیس ہے وہ بھی صرف ریکروٹمنٹ ایجنسی ہی کر سکتی ہے. ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر ہے وہ اس سے ریلیٹڈ آپ کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ لیگلی طور پہ اس چیز کے نہیں ہے, ایلیجیبل نہیں ہے اس چیز کو. تو جب بھی آپ کسی بھی ایسے ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر میں جب آپ سلیکشن کے لیے جائیں, انٹرویو کے لیے جائیں, تو کوشش کریں کہ آپ ڈائریکٹلی جو اس ریکروٹمنٹ ایجنسی کا نام ہے ان سے ڈیل کریں, ان کے سٹاف کے ساتھ ڈیل کریں, ان کے ساتھ لین دین کریں اپنا ہر قسم کا, پاسپورٹ کا اور اس کا پیمنٹس کا, جو بھی طریقہ کار آپ رکھیں جس طرح بھی وہ آپ کو گائیڈ کر دیں, آپ نے اس ریکروٹمنٹ ایجنسی کے ساتھ ڈائریکٹلی لنک کرنا ہے, نہ کہ اس ٹریڈ سینٹر کے ساتھ. ٹریڈ سینٹر جو ہیں وہ اپنی ان کی ڈفرینٹ فیسز ہوتی ہیں کورسز کے حساب سے کہ کس کورس کی کتنی فیس چل رہی ہے. ہر ٹیکنیکل جو فیلڈ ہے اس کی الگ الگ سے وہ فیس چارج کرتے ہوں گے. یہ تو ہوگی ان کی کورسز کی فیس. تو عموماً کچھ ٹیکنیکل جو ہیں اسکل ٹیسٹنگ ہوتے ہیں, یہ لوگ اپنے جو بھی کینڈیڈیٹس وہاں پہ آیا ہوتا ہے انٹرویو کے لیے تو اس سے کچھ نہ کچھ منیمل فیس چارج کر سکتے ہیں, اس چیز کی گورنمنٹ ان کو اجازت دیتی ہے. کچھ جو ہیں ٹریڈ سینٹر ہیں وہ فیس چارج کرتے ہیں, کچھ فیس چارج نہیں کرتے, اور جو فیس چارج نہیں کرتے ان کو عموماً اس ریکروٹمنٹ ایجنسی کی طرف سے آلریڈی ان کو فیس پے کر دی گئی ہوتی ہے. یہ ایک قسم کی فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے کہ وہ ریکروٹمنٹ ایجنسی آیا خود سے ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر کو فیس پے کر رہی ہے یا کہ جو لوگ انٹرویوز کے لیے آئے ہوئے ہیں وہ لوگ خود سے اپنی وہ فیس پے کر رہے ہیں. اس میں عموماً کچھ سینٹر جو ہیں وہ 300 چارج کرتے ہیں, کچھ 500 چارج کرتے ہیں پر کینڈیڈیٹس کے حساب سے. تو یہ صرف دو قسم کی فیسز میری نظر میں موجود ہیں جو کہ صرف ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر والے ریسیو کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ وہ آپ سے کوئی فیس ریسیو نہیں کر سکتے. ویزے سے ریلیٹڈ میں دوبارہ آپ کو بتا دوں کہ ویزے سے ریلیٹڈ جو بھی آپ کا لین دین ہو وہ آپ نے ریکروٹمنٹ ایجنسی سے ہی کرنا ہے, وہ آپ نے ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر سے نہیں کرنا, کیونکہ اگر آپ ان کے ساتھ کرتے ہیں تو کل کو کوئی بھی آپ کے ساتھ پرابلم پیش آتی ہے اور آپ پروڈکٹر آفس میں کمپلین لے کر جاتے ہیں تو سب سے پہلے ان کا سوال یہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے ریکروٹمنٹ ایجنسی کے ساتھ رابطہ کیوں نہیں کیا, آپ نے ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر والے کو پیسے کیوں دیے, ان کو پاسپورٹ کیوں دیے, آپ نے اس ایجنسی کے ساتھ کیوں نہیں رابطہ کیا. تو یہ چھوٹی سی انفارمیشن تھی جو کہ امید ہے کہ آپ کے لیے کافی زیادہ انفارمیٹیو ہوگی ان لوگوں کے لیے جو کہ فیوچر میں یا پروسیس میں ہیں کسی بھی ٹیکنیکل ٹریڈ سینٹر کے سے ویزے کے ریلیٹڈ یا فیوچر میں پلان کر رہے ہیں اپنا. تو وہ لوگ جو بھی میں نے انفارمیشن شیئر کی ہے اس کو مائنڈ میں لازمی رکھیں, اور اس سے ریلیٹڈ اگر آپ کو مزید کوئی انفارمیشن چاہیے جو بھی ہیں ٹریننگ سینٹرز ہوتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتائیے گا تاکہ میں آنے والی ویڈیوز میں وہ بھی آپ کی انفارمیشن کور اپ کر سکوں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.